सोच के निकला हूँ कि मर जाना है, घर से ये सोच के निकला हूँ कि मर जाना है, अब कोई राह दिखा दे कि किधर जाना है। सहना तो एक सजा थी मुरादे महाल की, सहना तो एक सजा थी मुरादे महाल की, अब हम न मिल सकेंगे मियाँ जान अलविदा। अब मैं क्लास 9 इक़्तिदार हुसैन को दावत देना चाहता हूँ कि वो आए और हमें अपने अशआर सुनाए। क्लास 9 इक़्तिदार हुसैन। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब काबिल एहतराम उस्ताद-ए किराम और मेरे प्यारे अज़ीज़ भाई अस्सलाम अलैकुम। आज इस पुरवकार महफिल में मुझे जो मौजू दिया गया है वो है अशार का हजार कलद उम्र पर जहान शी व आखिर बदश बंदून बाजार वीरान शी तची हसे दजमाने पर जोर मस्ती दजमानी बदन स्कोरा पर खजान शी सहज़ेर पर पंक्षी स्ता दौड़ान दे तेर साथ बदल अल्लाह पज़रा अरमान शी पहशमत पर सुल्तानत के सिकंदर वी खलीलाज बदी पानी दुनिया रवान शी सुलेमान पेशान का तख्त पर हवासी व आखिर बदल तोरी खावली बयाबान शी कदनास पगड़े का गक एक दिल ख्याला तो बज़मत के बरा प्रेम से आसमान शी पर दुनिया के शाहजहान शी दमलकुनो दगना मत बिना मुबी निशान शी भाई का बुमर मरे दलवाड़े दानिश्ता याद मर्ग नखलस दलवाड़े दानिश्ता दौर बशो न गनम न पैदा कीगी ची अज़गी कर यो गलवाड़े दानिश्ता वो द पुलिस रात पर नरेलार द मंजल ले पहवा के तेरे दरबारी दानिश्ता दने को बदु तलल पे इंसाफी कदर नदर न तलल बाड़ी दानिश्ता नोरा रहीम दे हो समूह का अमल बगोरी कपस्वाल जन्नत तलल बाड़ी दानिश्ता मुत्तदी हम प्यारे आका मुसलमाना हमेशा का उससे दलवाड़ी दानिश्ता मुरसलान पैगंबरान मर्गी खामोश करल बचलवल सरकत दलवाड़ी दानिश्ता वाई खुदा खबर छी वो जिनकार के वाले लगे पता न बांधे दूध बशाने घटे पकियाम ऊपर ऊपर बांधे पोई नशमे पल बांध की तो खुगी की दम ला पटे वो तो दुनिया द पारा खत तालीम याफ्ता इल्ला करून वो तो मज़हब द पारा न पोहे की जटे वो तो दुनिया का पुरान ईश्वर रहमाना नूरे वकड़ा खैरत द पारा घटे वो बखबलसान की फन पैदा करची फन बाप द जहान दस मौया रहमान ची बेकार ज़माना शना अवसर गजान ची दे इंसान पर जोड़ी बोले हर इंसान ता दे इंसान पर नजर गोरा ऊपर दुनिया की गदसल से ता मकान भी मकान न दे मकबरे ता मकान पर नजर न दोबारा दरद निश्ता पर दुनिया और नन दीवार तक दरों पड़ी कर इख्तियार वो का उच्चती मर्तबे द चापकारी इस्ताकाबत दावत पर दी दुनिया वो का मेहनत और मशक्कत बस द दीन दे कार न दे बल मेहनत पर दी दुनिया नवाई द खबर से फलसान तकराम यारान नमे कार नमे गरज निश्ता बलशा वो नमस्ताव द बलाग रमजान दवायम दलगिर मशी का मिनू वाकिस तुस्ता वाई द क़यामत परज बदा पुख्तन नवी चे तस्बीह द फलानी का द फलाना नवाई का आखिर को मी खबरी तकबर न डडकड़े दुका मशीद दी उमर पर बका नवाई गोरा माप तो रहमान बांध चुल उमर दा से तेर शो लगतीर शी उसाद दी दुनिया
پیغمبر غونډه هستی له دنیا لاړه د دنیا ویرانه نشوه په هجران او چې د داسې خلک لاندې شوه تر خاورو د چا یاد یې ما او تا غوندې سګان که غربیل کړم د تمامې دنیا خاورې بیا به نه ممام لره او شاه جهان چې ته په دواړو سترګو ښکلولې ګوره څه شپې ښه د خولې ښه غضبان وایي که دروغ وایم ته ورشه نظر وکړه د خپل پلار او د نیکه په قبرستان چې مدام به یې په قربان بللې نو وایي ګور نن در باندې غږ وکړي چې قربان نو وایي اکیلا ښه غږ وایي سما ته مرګی نه پرېږدي سړی خپلې رضا ته او ډېرې ماتې کړې مری د کبرجنو چې د قبر به یې نه لیدل چا نو بدشاهان د واړه خاک نه بیابان شو نظر وکړه سکندر پسې دارا ته نو وایي په هغې جهان به څنګه ځواب ورکړې چې په دې جهان عاجز یې د جوابه نو په ژوندي ده ته به وبسه رحمانه چې محشر کې شرمنده نشي مولانا بس तुमको हमसे जुदा खुदा न करे, तुमको हमसे खुदा जुदा न करे, हम जुदा तुमसे हो खुदा न करे। अब मैं जुल्करनैन और उसके साथी दिलावर को दावत देता हूँ कि वो आए और जवाबी ताबीर सुनाए। जुल्करनैन और दिलावर क्लैपिंग। زما پښتنه یې کوله نوم یې نه اخیستو زما پښتنه یې کوله نوم یې نه اخیستو زما مور ته یې ویل ښه نو پر څنګه او د دې خبرې جواب راکړه چې چرګه مشروي که هاب مشروي نه د دې خبرې جواب دا دی چرګه چې نه وي خواب کوم ځای نه راځي نه و د دې خبرې جواب راکړه منګی چې ډک شي خاورې کم ځای ته ځي نه د دې خبرې جواب کینچ کا منګی چې ډک شي خاورې اخوا دېخوا ځي نه د دې خبرې جواب راکړه په یو چټۍ کې اشنا څو بلټې راځي نه خبرې جواب دا دی په یوې چټۍ کې اشنا شپږ بلټې راځي نه د دې خبرې جواب راکړه د سیند په غاړه غاړه څم د تندې مرمه د دې خبرې جواب دا دی عاشق سړي ته اوبه خوند نه ورکوي نه د دې خبرې جواب راکړه د مور وشي ګیرې تکه سپینه وینه خبرې جواب دا دی پټي ته لاړ شه چکې وګوره مینه و د دې خبرې جواب راکړه د اسرائیل په تندي څه لیکلې وینه خبرې جواب دا دی د اسرائیل په تندي موت لیکلې وینه د دې خبرې جواب راکړه چې په یو کال کې مولیان څو وایي بانکونه خبرې جواب دا دی 1950 کال کې مولیان وایي بانکونه و د دې خبرې جواب راکړه چې په دا کورمې کې به څومره ونې وینه د دې خبرې جواب دا دی په اسمان کې ستوري چا شمارلې دي نه د دې خبرې جواب راکړه چې په قرآن کې دي څو زره آیاتونه د دې خبرې جواب
2000 شپږ سوه شپېته دي په قرآن کې آیاتونه دی خبرې جواب دا دی چې دغه پته به استاد ته وي مینا زړه ساتلې باز مې لاړو نه پټ زړه په غوښو نه ساتم بازونه یار مې انګلیش کې وایي فینیش زه په پښتو کې ورته ویم نه دې پرېږدمه چې دا چادر خپې وباسي کاسي بهاسي تریاسي چوراسي پچاسي چیاسي ستاسي اټاسي نوسي دلی ولی ته په چوک پې ماته وینا ورته دغه نوې نه راواوړه ایکان مې بهان مې دریان مې چوران مې پچن مې چیان مې ستان مې اټان مې نینان مې سو سکونه تا په زوهما سبزی مانډې ده بپریان ورته راځي نه زما جانان ګل د کدو دی یدو دی بدو دی سدو دی ببر میلو دی ماشومان ټول یاروي نه زما جانان خو شاهرخ خان دی سلمان خان دی امیر خان دی سنجید دت دی امیر پوري په ویما جانان گل دابداب دے متاب دے گلاب دے کساب دے دیمال علوینا زما جانان اخواکے گا دفاکے گا تگرزے گا بیا پاسے گا کنیزان سر بوزما کما ددوار سترگ تورا ایرورا دکورا پسورا مورا پلار شڑلے یما وارشي بیلتونه چې ماتوي او د ملنګانو کنچکلونه وارشي بیلتونه چې ماتوي او د ملنګانو کنچکلونه وارشي چې خپلې هلکان ساتي وشیخه چې خپلې هلکان ساتي ورته په جیب کې به بادام ساتي نمی دولت نمی دنیا پکار دا زما د مور خپله دعا پکار دی نمی دولت نمی دنیا پکار دا زما د مور خپله دعا ماشنا توتلی کوتر و قلم وکخ بیوسیگا ماشنا توتلی کوتر و قلم سوتا زرنج خلم پورتا دی پیجر قلم
जो अभी तक आंख से दूर ना हो दिल से उतर जाएगा, आंख से दूर ना हो दिल से उतर जाएगा, वक्त का क्या है गुजरता है गुजर जाएगा। और मैं स्टार से नोट कर रहा हूँ हमारे सारे टीचर्स में से, खासकर आरिफ सर बहुत ज्यादा सीरियस है, ना जाने क्यों। ऐसा है कि सब ख्वाब मुसलसल नहीं होते, आरिफ सर के लिए खासकर, ऐसा है कि सब ख्वाब मुसलसल नहीं होते, जो आज तो होता है मगर कल नहीं होते। सो अब मैं क्लास 10A के तालिब इल्म आमिर अब्बास को दावत देना चाहता हूँ कि वो आए और अपने ख्यालात का इजहार करे। आमिर अब्बास क्लास 10A। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब साहिब सदर, मौजूद असातिज़े किराम और मेरे अराही इल्म के साथियों, आपकी खिदमत में बंदारा चीज तरफ से अस्सलाम वालेकुम। जनाब सदर, मैं ना कोई मुकर्रिर हूँ और ना साहिब इल्म हूँ, बस एक तालिब इल्म हूँ। ना मेरे पास फन किताबत है और ना अल्फाज, क्योंकि तकरीर करने के लिए वलवला बयानी, शौक बयानी, ज़हीर अल्फाज और अल्फाजों की पहचान चाहिए। मैं तो सिर्फ चंद मारूज़ात पेश करूंगा। जनाब साहिब सदर, आज मुझे आपके सामने जिस फरमान पर लबकुशाई करने का मौका मिला है वो है अलविदा दोस्तों। कितना मुश्किल था उनको अलविदा कहना, कितना मुश्किल था उनको अलविदा कहना, काश कि हम उस वक्त बेज़बान होते। अपने दुखों पे हंसना, अपनी खुशियों पे रोना, अपने दुखों पे हंसना, अपनी खुशियों पे रोना, क्या कुछ सिखा जाती है किसी का किसी से जुदा होना। प्यारे दोस्तों, कुछ लोगों की यादें माओ की दुआओं की तरह दिलों पे लग होकर रह जाती है। उन्हें अगर बुलाना भी चाहे तो अलविदाई तौर पर नहीं बुलाया जा सकता है, क्योंकि उन्हें बुलाने की जुस्तजू में अक्सर बहुत कुछ रह जाता है। मेरा ख्याल है कि हमारे और आपके रास्ते एक से हैं, क्योंकि हम दोनों इल्म उलूम फन की जुस्तजू से हैं। मेरे दिल ने आंसू की बात की, मगर उनकी दिल की हालत भी कुछ मुख्तलिफ नहीं। सजाए रखते हैं जो चेहरे पे हंसी की किरण, सजाए रखते हैं जो चेहरे पे हंसी की किरण, ना जानी रूह में कितने शगाब रह सकते हैं। छोटी छोटी बातों में रंजिशों के अफसाने, मीठी मीठी शिकायतों की तस्कुरे, आज हमारे मौज़ूई गुफ्तगू बल्कि गुफ्तगू आम होगा। बहरहाल हम जब कभी अपने हाफिज़ की कब्र को खोले देंगे, हम आप सबकी याद सताएंगे, हम भी हद तक बेकरार हो जाएंगे। हम तो डरते हैं मगर अब की बार बाकी है कुछ और, हम तो डरते हैं मगर अब की बार बाकी है कुछ और, खंजर इतने लगे कि वो हलाक होते। आज खामोशी और बेज़बानी का दिन है। मैं कुछ कहना चाहता हूँ, शायद कुछ भी ना कह पाऊँ। मेरे दिल की धड़कन कह रही है कि अपनी जुलूस वफा की याद हनी माहौल की लड़ाई में इस तरह मुस्तरफ लगेगी जिस तरह फूल की आगोश में एक नगद बेकरार रहा करती है। मैं तुझे ढूंढने याद हूँ खुली सड़कों पर, मैं तुझे ढूंढने याद हूँ खुली सड़कों पर, कुछ कफतों की तरह जो बिखरा करती है। प्यारे दोस्तों, अलविदाई तकरीर की इख्तिताम ज़िया पर आपकी ज़रा नवाजी है। यकीनन हमारी कामयाबी का दार मदार आपकी मोहब्बत और असातिज़े किराम के नेक नमूनों पर है। जरूरी नहीं कि तुम मेरे निगाह में रहो, जरूरी नहीं कि तुम मेरे निगाह में रहो, बस दुआ है जहाँ भी रहो खुदा की पनाह में रहो। एक पश्तो की शेर सुनाना चाहता हूँ। वर खुदी सोचना जो कुर्बान शाह मुस्ताद, वर खुदी सोचना जो कुर्बान शाह उस्ताद, था मुस्तकबिल तक वाला था हमारा राम। आखिर में चंद अल्फाज के साथ ही चाहना चाहूंगा, अलविदा अलविदा साथियों, अलविदा। जिंदगी में फिर मिलेंगे जब कभी मौका मिला। थैंक यू, अस्सलाम।
वो साहिलों पे गाने वाले क्या होए, वो कश्तियां चलाने वाले क्या होए। वो साहिलों पे गाने वाले क्या होए, वो कश्तियां चलाने वाले क्या होए। वो सोप आते आते रह गई कहाँ, जो काप लेते आने वाले क्या होए। मैं उनकी राह देखता हूँ रात भर, मैं उनकी राह देखता हूँ रात भर। वो रोशनी दिखाने वाले क्या होए। ये कौन लोग है मेरे इधर उधर, ये कौन लोग है मेरे इधर उधर। वो दोस्ती निभाने वाले क्या होए। वो दिल में कीलने वाली आंखें क्या होए। वो होंठ मुस्कुराने वाले क्या होए। ये आप हम तो बोझ है जमीन का, ये आप हम तो बोझ है जमीन का, जमीन का बोझ उठाने वाले क्या होए। अब मैं क्लास 10 ए के तालिबे इल्म अली सज्जाद को दावत देना चाहता हूँ कि वो आए और हमें अपने अशआर सुनाए। अली सज्जाद, क्लास 10 ए। Sabi kung cosa di mobile dal B. Siguro ko tayo. Sa nagkatawa na siya sa program ko. Restore. شيخ نخوص إيدين كلوس بارا سمون أخبارونا حقيقي خنا بليغي خباها جدائي ده بيابا بليغو دا چراواني إساري كنات دا چراواني پشات لوگي گورا دا چراواني پشات لوگي گورا پستر گستر کو اشارو کے گورا دا چراوانی اساری گناتا که هر سوایم پاتکی گناتا که هر سوایم پاتکی گناتا اے دا سویادونا در ساهم یوسا غدیر وقتونا در ساهم یوسا دا سی خبری در تکم گرانا دا سو لفظونا در ساهم یوسا دا در اقل ماشون توب کی ویتا ویتا وڑو کیا لیوانی توب کی ویتا سترګې د پټې وي لا خلاصې نه وي دا تر هغه ښکلي خوب کې وي ته ګوره اوس هغسې ماشوم نه یې اوس یې زلمیتوب زده که اوس افیار شوې په هر څه پوهېږي ګرانه کردار د سړیتوب زده که که در یاد شي دا زما خبرې په زړه ولې که هر چا خبرې که په ژوند کې به خطره ونه ګرځې که اعتبار وکړو بابا خبرې بلور بل منی کول زده که د ځان تلپت یو تر بل زده که او ټوله ټنډه نشي د تاته خندل زده که بېلتون څه راشي کله بیا ته ژړېدل زده که نوره څه نه وایم بس دومره درته وایم زه سپرم په خدای د ګرانه تا ته الوداع وایم زه کله در یاد شوم ورکشان غوندې پیغام کوه ته په غنم نوش روحي جونګړې بیا سلام کوه غم ہے یا خوشی ہے تو، غم ہے یا خوشی ہے تو میری، غم ہے یا خوشی ہے تو میری زندگی ہے تو، غم ہے یا خوشی ہے تو میری زندگی ہے تو آفتوں کے دور میں چین کی گڑی ہے تو، میں خزاں کی شام ہوں رت بہار کی ہے تو، میں تو وہ نہیں رہا ہاں مگر وہی ہے تو۔ اب میں کلاس 10 کے طالب علم ذوالقرنین حسین کو دعوت دینا چاہتا ہوں کہ وہ آئے اور ہمیں اپنی سانگ سنائے۔ ذوالقرنین حسین کلاس 10 यायचं पकड की राहता हूँ का इंतजार, पकड की राहता हूँ का इंतजार, तुळस बाजी बदर जमला कदमार।
رنما تیری گلری لخروشنو تو خوی چیزی تو ام پیموی نو بیاولی تمون کری لخروشنو سواب جوان وی آوازی نتیریگی یا دابی ورش بی دستری لخروشا نایب تا دل دلیوی و خبر ساما کو کلا بچکا کو و کلا بجاما کو پٹ پٹی موجھ تا چانگی تے بالا دے ہو تو تی موٹی کالا دے ہو تی موٹی کالا جنان جمیرو و خبر ساما کو کلا بچکا کو و کلا بجاما کو پٹی موجھ تا چانگی تے بالا دے ہو تو تی موٹی کالا دے ہو تم دستر گتوری تم دزڑ ٹکوری تم دستر گتوری تم دزڑ ٹکوری و چیز دی سکول کی وینم و دیوال تغلی کینم چیز دی سکول کی وینم و دیوال تغلی کینم तोरा पचका की पस्तीना टंडा ताला दे हो तो तई मोटी काला दी तो पुख्तना कावा मीना दसना कावा دی تو پختنه کوا مینا دزړه کوا و تمی دستر ګوتوري تمی دزړه ټکوري و پتو مستر کا وخت ته مچر کا سرا دے و پتو مستر کا سرا دے وخت ته مچر کا سرا دے دیگه مزونو په قسمت واچا شاوتالا دا هو ته موټی کالا وغنم رنگ جنانا تو گل پرنگ جنانا غمو زڑا بستن کی و پٹکا لستا بستن کی غمو زڑا بستن کی و پٹکا لستا بستن کی و تو تمخستی پشپیگ نیم زارا کم بالا دے موٹی کالا دے زما خیستا جنانا تازه تازه جنانا زما خیستا جنانا تازه تازه جنانا و چې سکول کې دواړه وای غوړه په غوړه وای چې سکول کې دواړه وای غوړه په غوړه وای وګړو کوا چې د تن کې ګیرا د کالا دے ته موټی کالا
ولی نشم تاخیر ولی نشم زړه صبر ولی نشم وز صاحب جون پوتیم و تو ته خیرون پوتیم ز صاحب جون پوتیم و تو ته خیرون پوتیم په داسې شړه ته د برغونو وړکو ډاله دی هو تو ته موټی کالا دی